बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाज़रीन, इस्लाम क्या है, इससे पहले वीडियो में हमने आपको बता दिया है कलमा शहादत के क्या फाजिलत है दोस्तों, और मुसलमान इंसान क्या कलमा पढ़ने से ही बन जाता है। दूसरा आता है नमाज की अहमियत और उसकी तासीर। तो दोस्तों, कलमा के बाद जब किसी को मुसलमान बनना है और इस्लाम को समझना है तो उसके दूसरे बाद में आता है दोस्तों, कलमा के बाद में नमाज। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह व रसूल पर ईमान लाने और तौहीद व रिसालत की गवाही देने के बाद सबसे पहला और सबसे बड़ा फर्ज इस्लाम में नमाज है। मेरे प्यारे नाज़रीनों, ये याद रखना। अल्लाह ताला की खास इबादत है जो दिन में 5 दफ़ा फ़र्ज की गई हैं। कुरान शरीफ की 50 आयतें में और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैकड़ों हदीसों में नमाज की बड़ी सख्त ताकीद फरमाई गई है। तो मेरे प्यारे दोस्त, थोड़ा चैनल को भी मेरे सब्सक्राइब भी किया करो। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करना होता है, उससे दिल खुश हो जाता है कि नहीं, कोई देखने वाला मुझे पसंद करता है। और हाँ दोस्तों, थोड़ी सी जुबान में गड़बड़ होती है बोलने में, तो उसको थोड़ा बर्दाश्त कर ले करो। तो इसके बाद में दोस्तों, और उसको दीन का सतून यानी कि नमाज को सतून का मायने है दोस्तों खंबा, पिलर माना जाता है और दीन की बुनियाद कहा गया है। नमाज की ये खास तासीर है कि अगर वो ठीक तरीके से अदा की जाए और अल्लाह ताला को हाजिर व नाजिर समझते हुए पूरे ध्यान से खशूस व खजू साथ पढ़ी जाए तो उससे आदमी का दिल पाक साफ होता है और उसकी जिंदगी दुरुस्त हो जाती है और बुराइयां उससे छूट जाती हैं मेरे प्यारे दोस्तों। और नेकी और सच्चाई की मोहब्बत और खुदा का खौफ उसके दिल में पैदा हो जाता है। इसलिए इस्लाम में दूसरे तमाम फर्जों से ज़्यादा उसकी ताकीद है और उसी वास्ते रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि जब कोई शख्स आपके पास आकर इस्लाम कबूल करता तो आप तौहीद की तालीम के बाद पहला अहद उससे नमाज का लिया करते थे। अलगरज कलमा के बाद नमाज ही इस्लाम की बुनियाद है मेरे दोस्तों। हदीस से मालूम होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ने के कुफर की बात और काफिरों का तरीका करार देते थे और फरमाते थे कि जो शख्स नमाज ना पढ़े उसका दीन में कोई हिस्सा नहीं। चुनाचा सही मुस्लिम की एक हदीस में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा के इस्लाम और कुफर के दरमियान नमाज छोड़ देने ही का फासला है। मतलब यह है कि बंदा अगर नमाज छोड़ देगा तो कुफर से मिल जाएगा और उसका ये अमल काफिरों का शामिल होगा। एक दूसरी हदीस में हुआ है दोस्तों कि इस्लाम में उसका कुछ भी हिस्सा नहीं जो नमाज ना पढ़े। और नमाज छोड़ना कितनी बड़ी हलाकत और कैसी बदबख्ती है मेरे प्यारे नाज़रीनों, उसका अंदाज़ा करने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की ताकीद फरमाते हुए इरशाद फरमाया कि जो कोई अच्छी तरह और पाबंदी से अदा करेगा तो उसके वास्ते क़यामत में वो नूर होगी और उसके लिए ईमान व इस्लाम की दलील होगी और नजात दिलाने का जरिया बनेगा। और जो कोई उसको ख्याल से और पाबंदी से अदा नहीं करेगा, जैसे कि आज के दौर में आप देखते हो नमाज जुमा की पढ़ते हैं दोस्तों, ऐसे ही बस वो भी टाइम पे मिल गया तो पढ़ ली, ना तो नहीं। आज का दौर तो यही चल रहा है। तो ये नमाज नहीं होती दोस्तों, क्योंकि इस्लाम को अगर कबूल करा है तो अच्छी तरह करो कबूल। अल्लाह को ज़रूरत नहीं है किसी का सजदा देने के, उठक बैठक करने की, तो वो उसके लिए ना नूर होगी और ना दलील बनेगी, क्योंकि ये आर्जी तौर पे नमाज अदा कर रहा है और दिल में इसके बस घमंड रहता है कि मैं नमाज पढ़ लिया। अरे नमाज का मतलब ही कुछ और है मेरे प्यारे नाज़रीन। और ना वो उसको अजाब से नजात दिलाएगी और वो शख्स क़यामत के कारून, फिरौन, हारून और अबी बिन खलफ के साथ होगा। तो मेरे दोस्तों, हम में से हर एक को सोचना चाहिए कि अगर हमने अच्छी तरह और पाबंदी से नमाज पढ़ने की इबादत ना डाली तो
پھر ہمارا حشر اور ہمارا انجام کیا ہوگا دوستو؟ نماز دل سے پڑھو اور دل سے سارا کفر نکال کے پڑھو، اسی کو نماز کہتے ہیں۔ تو یہ سجدہ دینے کو نماز نہیں کہتے میرے پیارے ناظرینوں۔ نماز نہ پڑھنے والوں کو قیامت کے دن سب سے پہلے جو سخت ذلت و رسوائی اٹھانی پڑے گی، اس کو قرآن مجید کی ایک آیت میں اس طرح بیان فرمایا ہے کہ یوم یکشف عن ساق وَيُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ۔ تو میرے دوستو اب ترجمہ ہے آیت کا مطلب اور خلاصہ یہ ہے کہ قیامت کے دن جب کہ نہایت سخت گھڑی ہوگی اور شروع دنیا سے لے کر کر قیامت تک کے سارے انسان معاشرے میں جمع ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ کی ایک خاص بجلی ظاہر ہوگی اور اس وقت پکارا جائے گا کہ سب لوگ اللہ کے حضور سجدے میں گر جاؤ میرے دوستو۔ تو جو شخص نصیب اہل ایمان دنیا میں نمازیں پڑھتے تھے اور اللہ کو سجدے کیا کرتے تھے، وہ فوراً سجدے میں چلے جائیں گے، لیکن جو لوگ تندرست اور اچھے ہٹے کٹے ہونے کے باوجود نماز نہیں پڑھتے تھے، ان کی کمر میں اس وقت سخت تختے کی مابند یعنی کہ سخت گردی جائیں گی، یعنی کہ وہ جھک نہیں پائے گا اور کافروں کے ساتھ کھڑے رہ جائیں گے، سجدہ نہ کر سکیں گے، اور ان پر سخت ذلت و خواری کا عذاب چھائے گا۔ ان کی نگاہیں نیچی ہوں گی اور وہ آنکھ اٹھا کر کچھ دیکھ بھی نہ سکیں۔ دوزخ کے عذاب سے پہلے ذلت و خواری کا یہ عذاب انہیں سر محشر ساری دنیا کے سامنے اٹھانا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس عذاب سے بچائے۔ دراصل نماز نہ پڑھنے والا شخص ایک طرح سے خدا کا باغی ہے، اور وہ جس قدر بھی ذلیل و رسوا کیا جائے اور جتنا بھی اس کو عذاب دیا جائے، بلا شبہ وہ اس کا مستحق ہے۔ امتی کے بعد اماموں کے نزدیک تو نماز چھوڑنے والے لوگ دین سے خارج اور مرتدوں کی طرح قتل کیے جانے کے قابل ہیں۔ بھائیو، ہم سب کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے کہ نماز کے بغیر اسلام کا دعویٰ بے ثبوت اور بے بنیاد ہے۔ نماز پڑھنا ہی وہ خاص اسلامی عمل ہے جو اللہ تعالیٰ سے ہمارا تعلق جوڑتا ہے اور ہم کو اس کی رحمت کا مستحق بناتا ہے میرے پیارے ناظرینوں۔ تو میرے دوستو، جو بندہ 5 وقت اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہو کر دست بس کھڑا ہوتا ہے تو اس کی حمد و ثنا کرتا ہے، اس کے سامنے جھکتا ہے اور سجدے میں گرتا ہے اور اس سے دعائیں کرتا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کی خاص محبت و رحمت کا مستحق ہو جاتا ہے، اور ہر وقت کی نماز اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں اور اس کے دل میں نورانیت پیدا ہوتی ہے میرے دوستو، اور اس کی زندگی گناہوں کے میل کچیل سے پاک صاف ہو جاتی ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑی اچھی مثال دے کر فرمایا، بتلاؤ اگر تم میں سے کسی کے دروازے پر نہر جاری ہو جس میں وہ ہر دن میں 5 دفعہ نہاتا ہو تو کیا اس کے جسم پر کچھ بھی میل رہے گا؟ تو لوگوں نے عرض کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی نہیں رہے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس 5 نماز کی مثال ایسی ہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے گناہوں اور خطاؤں کو مٹا دیتا ہے۔ دوستو، شرط یہی ہے، بعد میں بتاؤں گا، دل سے نماز ہونی چاہیے، دل سے کفر نکلنا چاہیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سے یہ بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ نماز دوستو اصلیت، فضیلت اور برکت حاصل ہونے کے لیے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا بھی شرط ہے دوستو، اور اس کی اتنی سخت تاکید ہے کہ جو لوگ غفلت سے یا سستی سے جماعت میں حاضر نہیں ہوتے تھے، ان کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا تھا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں ان کے گھروں میں آگ لگوا دوں۔ تو میرے دوستو، نماز کو بھی بہت دل سے پڑھنا ہے میرے پیارے دوستو۔ بس اسی ایک حدیث سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ
جماعت کا چھوڑنا اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قدر ناپسند ہے، اور صحیح حدیث میں آیا ہے کہ دوستو نماز با جماعت ادا کرے کرو، اور با جماعت ادا کرنے سے اللہ بہت ہی خوش ہو جاتا ہے میرے دوستو۔ یہی میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، نماز کا بھی ایک اپنا ہی کوئی ایک دوسرا کھمبا ہے اسلام کا، پہلا کلمہ اور دوسرا نماز ہے۔ تو دوستو اس کھمبے کو مضبوط بناؤ گے تو دل سے کفر نکالنا پڑے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو کامیابی عطا فرمائے، آمین۔